اینجا جای سید زبیر شاه آمده ولی بایپاس بسیار خوب جای جور کرده. این باغش است. ये भी आपने निकाली, इधर भी ठीक ठाक जगह बनी। वो पार्किंग है हम लोगों का। अच्छा ऐसे जा रहे खंबा देख रहे आखिरी वो सब आगे है वो भी सीधी है। आपके पास कोई पानी की कमी नहीं है मतलब यहाँ पूरा नहीं शुक्र है मतलब पानी इसीलिए अलग है ज़रा ही ट्यूबवेल है बस ये पानी ऊपर छोड़ देता हूँ बिजली दिया हुआ और नीचे भी बाग है छोटा सा। नहीं ना ये छेड़ी का ये जो है ना अनार है ये नहीं जो फ्रूट है और उस तरफ वाले जो सनफ्रोजन नहीं ब्लैक नंबर वो उस तरफ बादाम का दरख्त है ये तूत है उस तरफ फिर जो है ना संजित आता है वो खुश में नहीं वो संजित का है उधर खुबानी का है बस मिक्स है सारे 4-4 5-5 दरख्त 10-10 ये फिर छोटे भाई का जो है ना बस वो जब आता है इधर मेहमान ज़्यादा होते हैं फिर वो उसका अपना उधर कमरा है छत पर कभी बैठता है कभी कमरे पर। ज़बरदस्त शाह साहब बेहतरीन। अल्लाह का फजल से बारिश भी अच्छा हुआ। ये तूत है तूत पहाड़ یه خوب توت هم هست از بلگایخ معلوم میشه. शाह साहब ये बारिश में फिर पहाड़ से जो सैलाब गिरता है वो किधर जाता है? ये आपका दरख्त मरख हाँ यहाँ नहीं फिर उसका रास्ता है। अच्छा जो वहाँ से पानी आता है ना वो तो हाँ वो वहाँ से आता है उसका अपना रास्ता है वहाँ से। अच्छा जो थोड़ा पानी आता है वो उस रास्ते में निकल जाता है। अच्छा इसका जो पानी आता है ना इस जगह का हाँ हाँ ये साइड से निकल कर इधर से ऐसे होते हुए तो साइड से निकल जाता है। बस ठीक है शाह साहब। थोड़ा सा तूफानी नहीं आता ये वाला ये मिट्टी देखो ये निकाल लेना ये इस वजह से यहाँ पर फिलहाल जमनी वगैरह कुछ नहीं बनाया इसी के इंतजार में ये सारा मिट्टी निकलवाएंगे ये वहाँ से पानी से रास्ता निकालेंगे जब पानी आ जाए वहाँ से ऐसे होते हुए ऐसे निकलता है फिर यहाँ पे चमनी जाएगा ये जगह नहीं ये फुल होगा मिट्टी से पार्किंग भी होगा कभी कोई जलसा वगैरह होगा उसके लिए बड़ा जगह यहाँ पर अगर स्टेज वगैरह बनाए ऊपर आती है माशाल्लाह بسیار خوب جای سید زبیر شاه سیدای کرانی هستن اینا یک فارم هاوس جور کرده برای خود بسیار خوبصورت ماشاءالله زبردست. سید زبیر شاه ماشاءالله شوقینی جانورام است پرندم سنبال مونه वाला بسیار خوب چیزا ये रजा दरवाजे शमी मरखोर चपा करता वाला ये देख हाँ जैसी है ये कमी तो ज़्यादा ना ये जाली रही کجای عادی بای چیه اونجا؟ اوه وای زبردست سفید تو علایشه اوه زبردست این تمام سید زبیر شاه شوق انجام میده. موم خوش که مو زندگی مونی زندگی خیلی جاگاه ہے. شاجی نزدیک شم آدم رفته میتونه بس मैं ताकत दार मानो दरवाजा चपा करना हाँ अनी ये मारखोरा ये हाई बैक بسیار کلان شاخ داره ताकत ज्यादा है این از کدام علاقه ہے شاجی؟ خدا خبر برادرم گرفت تقریبا 2 سال میشه نه افریقا نه مطلب ایشیاییه خو او مارخوره چلتان کس های بیک مارخوره لگه
اون بودم ما خو کار علاقه آه، حالا مستی کرد زبردست با خدا بازی تنها شاجی همو بچهش هستن اینو گوسفند برای میگرفتم نه خو یکی زیاد مستی میکنه باز اینا ریلا میکنه یو کلان قدم ندارن کلان با حالا سال مستی زبردست هستن ها والله دیدنی ولا بسیار خوب است خارشم دو متنده و میزنم ویدیوی نداری او شاخ بغل گوشت بند نکنه ها نیار نه او نماید شخص دیگه از دیگه شخص تاتا بای بای ماشاءالله هاي دو دانه بود چهار دانه برادر ما دیگه افتاد اوه اینا چیه شاه صاحب کنج آها آه دیگه نست اینیش خو لالبنده گوشت موشم خوردنی تخم چی ها ها ایران اذا خانه هذا من الفراش تاكو برا خصوصية لك وانت ما يلا ما يكون مساج ما استنى نار يلك وده خانه بسالنا بكرينا اینا مورن شاه صاحب طاووس اه. طاووس یعنیش عجیب اینج برا طاووس برا فرمون دور ده ورا کورا با فرا فاموس بهترین چیزا های شاه صاحب ماشاءالله د فارم هاوس خو هر قسم جانور تقریبا سنبال کده ها یه چیز ای جای کوکایش است این کوکا نه این تازه چشم گره چه قدر نه کافی تعداد شاف خو شاجی نوریم نمون یک دنه یک یعنی لومړی تو خنن شغال کې مې د ازرګي شاجی ماشاءالله دیگه کدی شوقای خودی لزمور بردک سیوان گوشت سیو گره